अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। अमीरुल मोमिनीन देखने लगे। कुछ देर देखते ही रहे और उनके चेहरे के तासुरात में तब्दीली आ गई। फिर उन्होंने आसमान की तरफ देखा, जैसे कह रहे हों, या अल्लाह इस मखलूक के सामने मुझे सुरखरू रखना। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने जब हज से वापस आकर मदीना में इराक के महाज पर जाने वाले रजाकारों का हुजूम देखा तो उन्होंने गर्दन अकड़ा कर कहा था, मैं इराक में फारसियों की शहनशाही को बिल्कुल खत्म करके दम लूंगा। अब हम सरार चलते हैं जहां मुजाहिदीन का लश्कर रुका हुआ है। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु अभी बैठे ही हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु बिन अफ़ान उनके पास आकर बैठ जाते हैं। या अमीरुल मोमिनीन, उस्मान रजी अल्लाह अन्हु बिन अफ़ान ने कहा, मैं सारे लश्कर में घूम फिर आया हूं, किसी को मालूम नहीं कि लश्कर के अमीर और सिपा सालार आप खुद हैं। सबका ख्याल है कि आप यहां से वापस चले जाएंगे, ये तो सबको मालूम होना चाहिए। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, इस लश्कर में कबीलों के सरदार, शायर और खतीब भी हैं। मैं सबके मशवरे और इजाज़त के बगैर सिपा सालार न बनूं तो अच्छा है। नमाज का वक्त हो रहा है, अजान दो और हर फर्दो बशर नमाज के लिए आए। लश्कर की क़यादत का फैसला नमाज के बाद होगा। तमाम तर लश्कर ने बाजमात नमाज पढ़ी। इमामत हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने की। नमाज के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु उठे और लश्कर से पूछा कि उनका सिपा सालार कौन होना चाहिए। उमर इब्न अल खत्ताब, लश्कर में बहुत सी आवाज़ें उठीं, अमीरुल मोमिनीन खुद सिपा सालार बनकर हमारे साथ चलें। कई आवाज़ें उठीं। फिर कुछ देर तक लश्कर उमर इब्न अल खत्ताब, अमीरुल मोमिनीन खुद चलें, सिपा सालार उमर बिन खत्ताब की आवाज़ों से गूंजता रहा। मुजाहिदीन इस्लाम हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने बड़ी बुलंद आवाज़ से कहा, मेरी अपनी ख्वाहिश यही है, लेकिन यहाँ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो मुझसे ज़्यादा बेहतर फैसला कर सकते हैं। मैं उनके मशवरे के बगैर कोई फैसला नहीं करूँगा कि सिपा सालार कौन होगा। इन रज़ाकारों में चंद एक सहाबा कराम भी थे। हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने उन्हें मुशावरत के लिए रोक लिया। मेरे रफ़ीक़ों, हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, मैं लश्कर के सामने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार कर चुका हूँ कि इस लश्कर की क़यादत मैं ही करूँ, लेकिन मशवरे के बगैर अपने आप को तुम पर सिर्फ इसलिए मुसल्लत नहीं करूँगा कि मैं खलीफा हूँ। मुझे बताओ कि मैं क्या करूँ। आप मदीना तशरीफ़ ले जाएं अमीरुल मोमिनीन, एक सहाबी अब्दुर्रहमान रजी अल्लाह अन्हु इब्ने औफ ने कहा, और सिपा सालार किसी सहाबी को मुकर्रर करें। अब्दुर्रहमान रजी अल्लाह अन्हु बिन औफ ने जो इस्तदलाल पेश किया वो तारीख में महफूज है। उन्होंने कहा, मैदान जंग में हमारे लश्करों का फैसला खुदावंद ताला के हाथ में रहा है और ये फैसले खुदा के ही हाथ में रहेंगे। फतह भी हो सकती है, शिकस्त भी। अगर इस लश्कर के सिपा सालार आप हुए और हमें शिकस्त हो गई तो ये हजीमत नाकाबिल बर्दाश्त होगी। अगर आपके बगैर हम शिकस्त खा गए तो आप मदीना से मदद भेज सकेंगे। अगर आप सिपा सालार हुए और शहीद हो गए तो कोई अल्लाह की तकबीर पढ़ने वाला रहेगा, ना कोई ला इलाहा इल्लल्लाह की शहादत देने वाला रहेगा। अब्दुर्रहमान रजी अल्लाह अन्हु बिन औफ ने बात मुख्तसर की थी, मगर वो बहुत कुछ कह गए थे। वो कहना ये चाहते थे कि हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु में शख्सियत की जो अज़मत, किरदार की जो बुलंदी, अज़्म की जो पुख्तगी और इंतज़ामी उमूर की जो अहलियत है, वो किसी और में कम ही नज़र आती है। हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु के ख़यालात इनकलाबी थे। अब्दुर्रहमान रजी अल्लाह अन्हु बिन औफ की दलील को सहाबाए कराम जो वहाँ मौजूद थे समझ गए। सब ने तायीद की, लेकिन ये भी कहा कि सिपा सालार कोई सहाबी होने चाहिए। मैं तुम्हारे फैसले का पाबंद रहूँगा, हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, लेकिन जिस जंग के लिए हम जा रहे हैं वो उन जंगों से बहुत ही ज़्यादा खौफनाक होगी जो हमने आज तक लड़ी हैं। सहाबियों से सिर्फ दो पर मेरी नज़र जाती है, लेकिन दोनों शाम के महाज पर रूमियों से लड़े हैं, खालिद बिन वलीद और अबू उबैदा। हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु की तरफ देखा। अल्लामा शिबली नोमानी ने कुछ हवाले देकर लिखा है कि हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु से कहा कि इस लश्कर के साथ सिपा सालार की हैसियत से जाएं, लेकिन हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु ने इनकार कर दिया। किसी भी मौर्रिख ने इस इनकार की वजह नहीं लिखी। अभी मुख्तलिफ नाम पेश हो ही रहे थे कि दूर से दौड़ते घोड़े के टाप सुनाई दिए। घोड़ा इधर ही आ रहा था। करीब आकर घोड़ा रुका, सवार कूद कर उतरा और दौड़कर हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु की महफिल में आया। अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन, सवार ने कहा और एक तहरीरी पैगाम हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु को देते हुए कहा, अल्हम्दुलिल्लाह आप यहीं मिल गए। साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास का पैगाम लाया हूँ। उन्होंने कहा था कि अमीरुल मोमिनीन सरार के चश्मे पर मिल जाएंगे। अल्लाह तुझे सलामत रखे। हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, तू बहुत ही तेज़ आया है, बैठ जा। साद कहाँ है? नजद में, सवार ने जवाब दिया।
حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کا پیغام پڑھ کر سب کو سنایا۔ انہوں نے لکھا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، امیر المؤمنین عمر رضی اللہ عنہ ابن الخطاب کے نام 3000 آدمی بھیج چکا ہوں، جن میں زیادہ تعداد سواروں کی ہے۔ یہ آپ کے ساتھ جا رہے ہیں۔ میں نے 1000 مزید سوار تیار کیے ہیں جو جانباز، عقلمند اور بہت ہی بہادر اور نڈر ہیں۔ ان کا انتظار کر کے آگے بڑھیں۔ ہمیں سپہ سالار مل گیا۔ عبد الرحمن رضی اللہ عنہ بن عوف نے بے تابی سے نعرہ لگایا۔ کون؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ کچھار کا شیر، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا۔ سعد بن ابی وقاص، یہ تاریخی گفتگو ہے جس کا ایک ایک لفظ تاریخ کے دامن میں محفوظ ہے۔ مورخ ابن خلقان نے لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کا نام سنا تو سوچ میں پڑ گئے اور کچھ دیر خاموش رہے۔ خاموشی کی وجہ یہ تھی کہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کی شجاعت اور بے خوفی میں کسی کو شک نہ تھا، لیکن جہاں تک میدان جنگ میں جنگی تدبیروں اور قیادت کا تعلق تھا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ مطمئن نہیں تھے۔ لیکن وہاں جتنے صحابہ کرام موجود تھے ان سب نے عبد الرحمن رضی اللہ عنہ بن عوف کی پرزور تائید کی۔ وہاں چند اور صاحب الرائے شخصیتیں بھی موجود تھیں، ان سب نے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے حق میں رائے دی۔ فوراً واپس نجد جاؤ۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے قاصد سے کہا، تمہارا گھوڑا تھکا ہوا ہے، کوئی مضبوط گھوڑا لے جاؤ اور سعد سے کہو کہ فوراً یہاں آ جاؤ، اپنے 1000 سوار ساتھ لیتے جانا۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے حوالے سے کچھ تعارفی باتیں ہو جائیں تو بے محل نہ ہوں گی۔ سعد رضی اللہ عنہ صحابی ہی نہیں تھے بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماموں بھی تھے۔ وہ قریش کے ابتدائی مسلمانوں میں سے تھے۔ انہوں نے 17 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا تھا۔ سعد رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، میں نے اس وقت اسلام قبول کیا تھا جب اللہ نے ابھی نماز فرض نہیں کی تھی۔ مجھ سے پہلے کوئی اور مسلمان نہیں ہوا تھا، صرف ایک آدمی اس روز مسلمان ہوا تھا جس روز میں نے اسلام قبول کیا تھا۔ ایک دن ایسا بھی تھا جس دن میں تیسرا مسلمان تھا۔ دراصل مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا تھا اور خواتین میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کا مطلب غالباً یہ تھا کہ نوجوانوں میں سب سے پہلے انہوں نے اسلام قبول کیا تھا۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کی بیٹی عائشہ نے ان کا حلیہ اس طرح بیان کیا تھا، میرے والد کا قد چھوٹا، جسم دوہرا، ہاتھوں کی انگلیاں مضبوط اور ان پر بال زیادہ تھے، سر، داڑھی اور مونچھوں کو خضاب لگایا کرتے تھے۔ سعد رضی اللہ عنہ دولت مند تھے، قیمتی لباس پہنتے تھے، لیکن ان کے انداز اور طور طریقے امیرانہ نہیں تھے۔ میدان جنگ میں شجاعت کے غیر معمولی جوہر دکھاتے تھے اور ممتاز شاہ سوار تھے۔ تمام تر غزوات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہے۔ احد کی لڑائی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چند ایک تیر اندازوں کو ایک خاص جگہ کے لیے منتخب کیا تھا، ان میں سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص بھی تھے۔ احد کی ہی لڑائی کا مشہور واقعہ ہے کہ بہت سے آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ چھوڑ گئے تھے اور دشمن نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تقریباً گھیر لیا تھا۔ ایسی خطرناک صورتحال میں سعد رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت میں سینہ سپر رہے۔ ان کے ہاتھ میں کمان تھی اور اس کمان سے نکلے ہوئے تیر دشمن کو تتر بتر کر رہے تھے۔ حسنین ہیکل نے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سعد رضی اللہ عنہ سے کہا، میرے ماں باپ تجھ پر فدا ہوں، اسی طرح تیر چلاتے رہنا۔ تاریخ اسلام یہ بھی گواہی دیتی ہے کہ اسلام کے لیے سب سے پہلا تیر سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے چلایا تھا۔ وہ اس طرح کہ سعد رضی اللہ عنہ حجاز کی وادی رابق کے ایک چشمے پر تھے کہ ان کا آمنا سامنا قریش کی ایک ٹولی سے ہو گیا جس کا سردار ابو سفیان تھا۔ تصادم کا خطرہ تھا، خطرہ شاید ایک تیر نے ٹال دیا تھا جو ان چند ایک مسلمانوں کی طرف سے چلا تھا۔ یہ تیر سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کی کمان سے نکلا تھا۔ تاریخ میں سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے یہ الفاظ ملتے ہیں، میں پہلا عربی ہوں جس نے اللہ کی راہ میں تیر چلایا تھا۔ تاریخ میں ایک اور روایت ملتی ہے، سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص جوانی میں ایسے بیمار ہوئے کہ بچنے کی امید نہ رہی۔ ان کی اولاد صرف ایک بیٹی تھی۔ ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی عیادت کو گئے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سعد رضی اللہ عنہ نے کہا، میرے پاس بہت دولت ہے، کیا میں وصیت کر دوں کہ میری دولت کے 3 حصوں میں سے ایک حصہ بیٹی کے لیے اور 2 حصے مسلمانوں کے لیے ہیں؟ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ 2 حصے؟ نہیں سعد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ 1/3؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ یہ بھی زیادہ بہتر ہے، لیکن بہتر ہے کہ اپنے وارثوں کو دولت مند چھوڑو بجائے اس کے کہ وہ دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلاتے پھریں۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص بات سمجھ گئے۔
یہ تھے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص، جنہیں امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فارس کی بادشاہی کے خلاف فیصلہ کن جنگ لڑنے کے لیے سپہ سالار بنایا تھا۔ سعد رضی اللہ عنہ امیر المؤمنین کا پیغام ملتے ہی نجد سے سرار پہنچے۔ اے سعد، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ہدایات دیتے ہوئے کہا، اے سعادت بنو وہیب، کبھی ایسا تکبر نہ کرنا، نہ ایسا غرور دل میں رکھنا کہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ماموں اور صحابی ہے۔ جو کچھ ہے وہ تو خود ہے اور تیرے اپنے اعمال ہیں۔ اللہ برائی سے برائی کو نہیں، نیکی سے مٹایا کرتا ہے، اور اللہ اور بندے کے درمیان اطاعت کے سوا کوئی دوسرا رشتہ نہیں۔ اللہ کے ہاں سب برابر ہیں، برتری صرف اسے حاصل ہوتی ہے جو اطاعت کوش ہو۔ مسئلہ کوئی بھی ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرنا اور صبر و استقامت کا دامن نہ چھوڑنا۔ جہاں کہیں پڑاؤ کرو وہاں کے حالات اور اس جگہ کی تفصیل لکھنا، پیغام رسانی کا انتظام بہت تیز رکھنا، اور یہ نہ بھولنا کہ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ سلطنت فارس کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے، اسی طرح فارسی اسلام کو اور مسلمانوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا عہد کیے ہوئے ہیں، اور وہ بہت بڑی فوج تیار کر رہے ہیں۔ وہ انسانوں، گھوڑوں، ہاتھیوں اور ہتھیاروں کا ایسا طوفان ہوگا جس کے سامنے تمہارا لشکر خس و حشاک جیسا ہوگا۔ صبر و استقلال سے کام لینا۔ دشمن مکار اور فریب کار ہے، اور اس کی یہی فطرت اس کی شکست کا باعث بنے گی۔ تم احسان اور کرم نوازی سے پیش آنا۔ جو فارسی تمہاری قید میں آ جائیں ان پر رحم کرنا۔ فارسی متحد ہو بھی گئے تو گھبرانا نہیں، ان کے دل متحد نہیں ہوں گے۔ اگر تمہیں پیچھے ہٹنا پڑے تو عرب کی سرحد کے اندر آ جانا۔ فارسی ان ریتلے ٹیلوں اور صحرا سے واقف نہیں، وہ جب بھٹک جائیں پھر تم پلٹ کر ان پر حملہ کر سکتے ہو۔ ایسی ہی کچھ اور ہدایات دے کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس لشکر کو، جس کی تعداد ان چند دنوں میں اور بڑھ گئی تھی، سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کی قیادت میں رخصت کر دیا۔ مورخ طبری نے لکھا ہے کہ اس لشکر میں 70 ایسے صحابہ کرام تھے جو غزوہ بدر میں لڑے تھے، تقریباً 300 ایسے بزرگ تھے جو فتح مکہ میں شریک تھے، اور 700 صحابہ کرام کے بیٹے تھے۔ کیا لشکر تھا! بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہو گئے تھے۔ کسی کو اس لیے وہاں دوسروں پر برتری حاصل نہیں تھی کہ اس کا قبیلے میں اونچا مقام تھا، اور کسی کو اس لیے کمتر نہیں سمجھا جا رہا تھا کہ وہ مفلس ہے۔ سب کا درجہ ایک تھا، سب کی ذات ایک تھی، مسلمان، مجاہد، سب کا عزم ایک اور جذبہ ایک تھا۔ ان میں کوئی بھی اقتدار کا خواہاں نہ تھا۔ رئیس اور قبیلوں کے سردار ایسا دعویٰ نہیں کرتے تھے کہ انہیں اونچے عہدے اور رتبے دیے جائیں۔ وہاں تو یہ عالم تھا کہ خلیفہ وقت لشکر کے سپہ سالار بن کر گئے تو ایک دو افراد نے انہیں ٹوک دیا اور سپہ سالار کسی اور کو بنا دیا۔ خلیفہ نے بلا حیل و حجت اپنا فیصلہ بدل کر اپنے احباب کا فیصلہ مان لیا۔ مدائن کے اندر اور باہر یہ عالم تھا جیسے یہ بہت بڑا فوجی کیمپ ہو، ہر جگہ فوج ہی فوج، اور ادھر ادھر گھوڑے دوڑ رہے تھے۔ نو آموزوں کو شہ سوار بنایا جا رہا تھا، کہیں تیغ زنی کی مشق ہو رہی تھی، قلعے کی دیواروں پر نشان لگا کر تیر چلائے جا رہے تھے۔ فوجیوں کا شور و غل اتنا کہ کانوں پڑی آواز نہیں سنائی دیتی تھی۔ ایک میدان میں ہاتھیوں کو دوڑایا اور تھوڑے تھوڑے فاصلے پر دائیں بائیں اور پیچھے کو گھمایا پھرایا جا رہا تھا۔ یہ میدان جنگ کی حرکات اور بھاگ دوڑ کی مشق تھی۔ دیکھ کر ہی اندازہ ہوتا تھا کہ بہت بڑی جنگ کی تیاری ہو رہی تھی، اور فوج کی تعداد دیکھ کر یہ معلوم ہوتا تھا جیسے دنیا کی کسی بہت ہی بڑی جنگی طاقت کے خلاف اتنی زیادہ فوج تیار کی جا رہی ہے۔ فوج کی تعداد دیکھ کر کہا جا سکتا تھا کہ یہ فوج جدر جلغار کرے گی، ادھر نہ کوئی بستی کھڑی رہے گی نہ کوئی پہاڑ، اور یہ فوج بڑے ہی تیز و تند طوفان کی طرح اپنے پیچھے کھنڈر اور لاشیں چھوڑ جائے گی۔ مسنہ شہید کے 2 جاسوس مدائن میں موجود تھے۔ فارس کا نیا بادشاہ یزدگرد گھوڑے پر سوار 8-10 گھڑ سوار محافظوں کے نرغے میں یہ فوجی تیاریاں دیکھتا پھر رہا تھا۔ رستم اس کے ساتھ رہتا تھا، بلکہ یزدگرد کو رستم کی شجاعت اور جنگی قیادت پر بھروسہ تھا۔ رستم کی شجاعت اور جارحانہ قیادت کی مثالیں افسانے نہیں تھیں، یہ حقیقت تھی کہ رستم میدان جنگ کی ایک دہشت کا نام تھا۔ یہ دہشت رومیوں جیسی جنگجو قوم پر بھی طاری ہو چکی تھی۔ یزدگرد جو 21 سال کا نوجوان تھا، جوش و خروش سے پھٹا جا رہا تھا۔ اس کی ماں تھی جو اس کے لیے پریشان رہتی تھی۔ اس ماں کو اپنے وطن کی نسبت اپنے بیٹے سے زیادہ پیار تھا۔ سلطنت قائم رہتی ہے یا نہیں، وہ اپنے بیٹے کو زندہ و سلامت دیکھنا چاہتی تھی۔ اس بیٹے کو اس نے گمنام سے ایک گاؤں میں چھپا کر رکھا ہوا تھا۔ رستم، یزدگرد کی ماں نے رستم سے کہا تھا، تو جانتا ہے فارس کا تخت و تاج اپنے کتنے وارثوں کا خون پی چکا ہے۔ میرے دل میں ایسی کوئی خواہش نہیں کہ میرا بیٹا فارس کا بادشاہ بنا رہے۔ جب کبھی تجھے شک ہوا کہ تخت کا کوئی اور وارث میرے بیٹے کو قتل کرنا چاہتا ہے تو مجھے بتا دینا، میں بیٹے کو یہاں سے لے جاؤں گی۔ رستم، سن لے، میرے بیٹے کو کچھ ہو گیا تو زندہ کوئی بھی نہیں رہے گا۔ ان ہاتھوں سے تیرے جسم کی بوٹیاں نوچ لوں گی۔ وہ ڈائن شیریں، شیروان کی ماں زندہ ہے، وہ اپنے بیٹے کے قتل کا انتقام میرے بیٹے سے لے گی۔
नौरीन, रुस्तम ने उसे यकीन दिलाया था, तेरा बेटा कत्ल नहीं होगा, इसे हमने खुद बुलाया है। यज़गर्द की मां नौरीन ने यही खदशा सारान को बताया था। इस गुफ्तगू की तफसीलात आपको पहले सुनाई जा चुकी हैं। अब जब फौज तैयार हो रही थी, एक रोज यज़गर्द मदाइन से बाहर घोड़े पर सवार नौआमूज नौजवानों को ट्रेनिंग देता फिर रहा था। उसकी मां किले की दीवार पर खड़ी उसे देख रही थी। नौरीन, उसे अपने करीब आवाज सुनाई दी। ओ, नौरीन ने देखा और चौंक कर कहा, सारान, अच्छा हुआ तुम आ गए, मेरा दिल घबरा रहा था। वो देखो, मेरा बेटा अपनी फौज को देख रहा है। ये मेरी नजरों से ओझल होता है तो मेरे दिल को कुछ होने लगता है। तुम्हारे दिल को कुछ नहीं होना चाहिए नौरीन, सारान ने कहा। इसकी सलामती की जिम्मेदारी मेरी है। एक तो इसके साथ अपने मुहाफिज हैं, 2 मुहाफिज मैंने इसके साथ लगाए हुए हैं जो किसी को नजर नहीं आते। नजर आए भी तो उन्हें कोई नहीं जानता। क्या मुझे रुस्तम पर एतबार करना चाहिए? नौरीन ने पूछा। हाँ, सारान ने जवाब दिया, तुम्हें रुस्तम पर एतबार करना चाहिए। यज़गर्द को भी उस पर एतबार है। जिस रुस्तम पर यज़गर्द और सारान को एतबार था, वो एक रोज मदाइन से थोड़ी ही दूर एक बस्ती में जरा अलग थलग एक मकान के अंदर बैठा था। बाहर से तो ये मकान आम सा और किसी आम से आदमी का लगता था, लेकिन कमरों के अंदर जाकर पता चलता था कि यह किसी रईस का मकान है। यहाँ कोई रईस नहीं, बल्कि यहाँ शीरी रहती थी, जो किसरा यानी खुसरो परवेज की चहीती मलिका थी। फारस की किस्मत इस मलिका के हाथ में थी। जर्नैल इसके आगे झुके झुके रहते थे। ये बात अब पुरानी हो गई थी। शीरी इस मकान में चोरी छुपे नहीं रहती थी। सब जानते थे कि ये शीरी है, जिसके इशारे पर सर कलम हो जाया करते थे। लोग इसे देखकर कहा करते थे कि दूसरों की किस्मतें बनाने और बिगाड़ने वाली की अपनी किस्मत देखो। पहले बताया जा चुका है कि अपने बेटे शेरविया को बादशाह बनाने के लिए उसने किस अयारी से अपने खामिंद खुसरो परवेज को धोखे दिए और तमाम जर्नैलों को उसके खिलाफ कर दिया था। फिर शीरी ने अपने बेटे के हाथों किसरा के तमाम बेटों को, जो दूसरी बीवियों से थे, अपने सामने कत्ल करवा दिया था। फिर अपने 17 भाइयों और अपने बाप का कातिल बेटा उसके सामने कत्ल हुआ। खुसरो परवेज की बेटी पुरान तख्त नशीन हुई तो उसने रुस्तम को अपना वजीर बना लिया। रुस्तम ही अफवाज का कमांडर इन चीफ था और वो तमाम तर इख्तियारात जो बादशाह को हासिल होते हैं वो पुरान ने रुस्तम को दे दिए और पुरान ने औरत की हैसियत से अपना आप भी रुस्तम के हवाले कर दिया था। पुरान सल्तनत फारस को तबाही और बर्बादी से बचाने के लिए तख्त नशीन हुई तो खुसरो परवेज की तमाम बीवियां और दाश्ताएं मदाइन से निकल गईं और मुख्तलिफ बस्तियों में जा आबाद हुईं। शीरी ज्यादा दूर नहीं गई थी, मदाइन के करीब ही एक गांव में आबाद हो गई थी। एक रोज जब मुसलमानों का लश्कर साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास की क़यादत में मदाइन की तरफ जा रहा था और मदाइन में एक बहुत बड़ी फौज तैयार हो रही थी, रुस्तम शीरी के घर में बैठा था। वो बादशाह किस्म का कमांडर था, जहां चाहता जिस वक्त चाहता जा सकता था। शीरी के पास वो पहली बार नहीं आया था। शीरी बुढ़ापे में तो कभी की दाखिल हो चुकी थी, लेकिन जवानी के अंदाज अभी बाकी थे और ये अंदाज इस अयारी के आईनादार थे जिससे उसकी फितरत बनी थी। क्या सोच कर आए हो रुस्तम? शीरी ने रुस्तम से पूछा। तुमने कहा था कि अब आओगे तो अपना फैसला सुनाओगे। मैंने अपने बेटे का इंतकाम लेना है। इसके लिए अगर फारस की शहनशाही खत्म हो जाती है तो हो जाए। हालात मेरे सामने हैं, रुस्तम ने कहा। तुम भी देख रही हो, इन हालात में तुम्हारा मकसद पूरा नहीं हो सकता। यज़गर्द को मैंने तख्त पर नहीं बिठाया, इसे सरकर्दा लोग लाए हैं। इन लोगों ने कहा था कि जर्नैलों ने अपने इख्तलाफात खत्म न किए तो वो शाही खानदान के खिलाफ बगावत कर देंगे। तुम देख रही हो कि मदाइन में किस तरह फौज तैयार हो रही है और किस तरह लोग दौड़ दौड़ कर आ रहे हैं और फौज में शामिल होते जा रहे हैं। ये भी तुम जानती हो कि लोगों ने बगावत करके मुसलमानों से अपने इलाके वापस ले लिए हैं। यूं समझ लो कि इस वक्त फारस की बादशाही लोगों के हाथों में है। ये हालात जल्दी बदल जाएंगे, फिर जो कहोगी वही करूंगा। मेरे करीब आओ रुस्तम, शीरी ने राजदाराना लहजे में कहा। और जब रुस्तम सरक कर उसके करीब हो गया तो उसने कहा, मुझे तुम्हारी जरूरत है और मैं अपनी ये जरूरत पूरी करने का मुआवजा दूंगी। एक राज है जो तुम्हें बताना चाहती हूँ। मैंने अच्छा खासा खजाना एक जगह छुपा रखा है। इसके लिए मुझे एक मर्द की जरूरत है। मैं अकेली औरत क्या कर सकती हूँ? वो तुम ही हो सकते हो। तुम जानते हो मुझे तुम पर पूरा पूरा एतमाद है। क्या करोगी इस खजाने को? रुस्तम ने पूछा। तुम्हारे और मेरे काम आएगा, शीरी ने कहा। पहले ये बताओ कि मुसलमानों के सामने फारस का मुस्तकबिल क्या है? अच्छा नजर नहीं आता, रुस्तम ने जवाब दिया। अब हम बहुत ज्यादा फौज तैयार कर रहे हैं। मुसलमान इतनी फौज कभी नहीं ला सकते। फिर भी मुझे शक है कि हमारी फौज मैदान में जम नहीं सकेगी। क्या तुम ऐसी कोशिश कर सकते हो कि जंग टलती रहे? शीरी ने पूछा। कर सकता हूं, रुस्तम ने कहा। तो करो, शीरी ने कहा। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।